नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम। पीरे कामिल चैनल एक और नई खास वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई वो अल्लाह ताला के नाम के साथ खास है, जो कि इसमें आज़म है। और इसमें आज़म के हवाले से भी चंद आपसे फजाइल जो जिक्र करूंगी कि इसमें आज़म को पढ़ने से क्या आपको मिलता है। और ये जो वजीफा मैं आपसे शेयर करूंगी अल्लाह ताला के नाम का, इंशाअल्लाह ताला आपने इसको पढ़ने के बाद आपकी जिंदगी पर क्या असरात इसके मुरत्तब होंगे इंशाअल्लाह ताला वो मैं आपसे जिक्र करूंगी। उसके अलावा इंशाअल्लाह ताला इसके 12 वज़ाइफ मैं आपके साथ जिक्र करूंगी जो कि बहुत ही मुफीद हैं, इसी के साथ खास हैं। और तादाद इसकी वही है, लेकिन उसके साथ साथ आपको इसके जो 12 फजाइल आपको और हासिल होंगे वो भी मैं आपसे जिक्र करूंगी कि जब आप ये कर लेंगे तो आपको इंशाअल्लाह ताला ये तमाम तर फजाइल जो इसमें जिक्र किए गए हैं वो आपको हासिल होंगे। क्योंकि ये वो दुआ है जो हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत फातिमा ज़हरा रजी अल्लाह तआला अन्हा को सिखाई कि वो सुबह के वक्त ये पढ़ लिया करें और शाम के वक्त इसको पढ़ लिया करें। इंशाअल्लाह ताला आपको वो तमाम फजीलत हासिल होगी जो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसमें जिक्र किया। क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके बारे में फरमाया कि ये हजूरी कैफियत रखने वाले ये इसम हैं जिनको अल्लाह ताला का इसमें आजम भी कहते हैं। वीडियो जिक्र करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस कर दें ताकि हमारी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। इसके अलावा हमारे फेसबुक के पेज आई लव पीरे कामिल को भी जरूर लाइक कर दें, उसका लिंक जो डिस्क्रिप्शन में मौजूद है उस पर अगर आप मुझसे कोई पर्सनल सवाल करना चाहते हैं तो आप मेरे फेसबुक के पेज पर मुझसे राब्ता कर सकते हैं। जैसे कि मैंने आपसे जिक्र किया कि अल्लाह ताला का नाम जो कि इसमें आजम है वो या हय्यु या क़य्यूम है। इंशाअल्लाह ताला इसको आप जब रोजाना की बुनियाद पर आप इसको करेंगे तो आपने क्या करना है, जैसे ही सूरज तुलू होगा तो आपने 1000 मरतबा इसम को पढ़ना है। यानी फजर की नमाज सूरज तुलू होने से पहले आपने इसको पढ़ना है, यानी फजर की नमाज अदा करने के बाद आप 1000 मरतबा, आप अगर सूरज को देखकर पढ़ सकते हैं तो सूरज को देखकर पढ़ लें, यानी कि जिस तरफ से सूरज तुलू होता है तो आप उस तरफ मुंह करके भी इसको पढ़ सकते हैं। अगर नहीं पढ़ सकते तो आप कहीं भी जाए नमाज पर बैठकर आप इनको पढ़ेंगे। अब्बुल आखिर दुरूद शरीफ पाक पढ़कर 1000 मरतबा आपने या हय्यु या क़य्यूम आपने पढ़ना है। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये इसम यानी या हय्यु या क़य्यूम जो है वो दोनों अजीम नाम अपनी बेटी हज़रत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये हजूरी कैफियत रखने वाले नाम हैं, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये सुबह शाम आप पढ़ा करें। क्या आपने फरमाया या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीसु अस्लिह लिशानी कुल्लहु वला तकिलनी इला नफ्सी तरफत ऐनिन। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये सुबह शाम आप ये दुआ पढ़ लिया करें। और इसको आपने या हय्यु या क़य्यूम को जैसे ही सूरज आप फजर की नमाज अदा करेंगे तो उसके बाद आपने 1000 मरतबा पढ़ लेना है। इंशाअल्लाह ताला जब आप सूरज तुलू होगा तो अल्लाह ताला अगर कोई इंशाअल्लाह ताला बीमार होगा तो अल्लाह पाक उसको शिफा अता फरमा देंगे। अगर इसके बाद इस इसम को पढ़ने के बाद उसको शीरनी पर या किसी भी मीठी चीज पर अगर इसको धोकर किसी बीमार को पिलाएगा तो अल्लाह के हुक्म से अल्लाह ताला उसको शिफा अता फरमा देंगे। और अगर जो इंसान ये पढ़ेगा इंशाअल्लाह ताला किसी बीमार पर पढ़े या अपने लिए पढ़े तो अल्लाह ताला इसकी उम्र जो है वो दराज कर देंगे और इसको कुव्वत रूहानिया अल्लाह ताला अता फरमाएंगे। और अगर किसी सख्त हाजत के वक्त इसको पढ़ेगा तो अल्लाह के हुक्म से अल्लाह ताला उसकी वो हाजत जो है वो कबूल फरमा लेंगे। और अबुल आखिर दुरूद शरीफ पढ़ना इसमें लाजिम है तो अबुल आखिर दुरूद शरीफ भी लाजमी पढ़ लें। और अगर इस इसम को लिख कर अपने घर के दरवाजे पर लटका देगा, कम से कम 120 मरतबा बिस्मिल्लाह समेत या हय्यु या क़य्यूम को लिख कर अपने घर के दरवाजे पर लगाएगा तो इंशाअल्लाह इस घर में जितने भी लोग रहते होंगे वो अमन में रहेंगे और बुरे अमराज से महफूज रहेंगे। और अगर जो इंसान इसको पढ़े सूरज तुलू होने से पहले 1000 मरतबा पढ़े, अगर वो कुन ज़हन होगा तो इंशाअल्लाह ताला उसका हाफिजा कवी हो जाएगा और दिल अल्लाह के नूर से मुनव्वर हो जाएगा। जिस आदमी को नींद ना आती हो वो अगर इन अल्फाज को पढ़े तो इंशाअल्लाह ताला उसको इस अमल की बरकत से नींद आ जाएगी। ये अमल दूसरे पर भी अगर आप चाहें तो आप कर सकते हैं, यानी किसी के लिए भी आप कर सकते हैं, पढ़कर उस पर फूंक दें, पानी पर दम करके उसको पिलाएं, इंशाअल्लाह ताला उसको नींद आएगी। और अगर कोई ज्यादा सोने का आदी हो तो इसके सर पर आपने क्या पढ़ना है, अलिफ लाम मीम अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम, सूरह आले इमरान की ये आयत है, ये पढ़कर आपने उस पर दम करना है। जिसको ज्यादा सोने की आदत हो तो इंशाअल्लाह ताला उसकी वो सोने की आदत खत्म हो जाएगी। अगर कोई चाहे कि इसका दिल जो है वो जिंदा हो यानी अल्लाह की याद में
رہے تو انشاءاللہ تعالیٰ جب وہ اس کو پڑھے گا تو انشاءاللہ اس کا دل کو اللہ تعالیٰ زندہ کریں گے، کیونکہ جو دل اللہ کا ذکر کرتے ہیں وہی تو زندہ ہیں، اور جو اللہ کا ذکر نہیں کرتے وہ مردوں میں شمار ہوتے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ نے اس کو پڑھنا ہے 1000 مرتبہ، کیونکہ یہ یا حی یا قیوم وہ عظیم نام ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو سکھائے تھے کہ آپ اس کو صبح و شام میں پڑھ لیا کریں۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ جو اس کو بکثرت یعنی اس کو روزانہ پڑھنے کا معمول بنائے گا تو اللہ کے حکم سے اللہ تعالیٰ لوگوں میں اس کی عزت اللہ تعالیٰ زیادہ کر دیں گے، لوگ اس کو باعزت سمجھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اور اگر کوئی انسان اس کو خوشحال ہونے کے لیے پڑھے گا تو اللہ تعالیٰ اس کو خوشحالی عطا فرمائیں گے۔ اور جو شخص اس کو انشاءاللہ تعالیٰ صبح سورج نکلنے سے پہلے اس کا ورد کرے گا اور اس کے بعد دیکھے گا کہ وہ سارا دن اللہ تعالیٰ اس کو کس طرح سے چست رکھیں گے، اس سے سستی اور کاہلی اللہ کے حکم سے دور ہو جائے گی، اور جب سستی اور کاہلی دور ہوگی تو انشاءاللہ تعالیٰ خوشحال بھی ہوگا۔ اور انشاءاللہ جو صبح کے وقت اس کو پڑھے گا تو اللہ تعالیٰ لوگوں کے دل میں اس کے لیے محبت پیدا کریں گے، لوگ اس کو دوست رکھنا پسند کریں گے۔ اور اگر کوئی انسان اس کو روزانہ پڑھنے کا معمول بنا لے گا تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کے بعد جو بھی دعا مانگا کرے گا اللہ تعالیٰ اس دعا کو قبول فرمائیں گے، کیونکہ یہ اسم اعظم ہے، اللہ تعالیٰ کا نام ہے۔ یا حی یا قیوم کے بارے میں احادیث مبارکہ میں بھی وارد ہوا ہے کہ یہ اسم اعظم ہے۔ اسم اعظم سے کیا مراد ہے اب یہ جان لیتے ہیں کہ اسم اعظم سے مراد اللہ تعالیٰ کا وہ صفاتی یا ذاتی نام ہے جسے پڑھنے سے اللہ تعالیٰ سے خصوصی تعلق پیدا ہو جاتا ہے، معرفت کے دروازے کھلتے ہیں۔ اسم اعظم پڑھنے والے کو اللہ تعالیٰ ہر لحاظ سے مالا مال کر دیتے ہیں، وہ اپنے رب سے اسم اعظم کی بدولت جو کچھ مانگتا ہے سو وہ پا لیتا ہے۔ اسم اعظم کے صدقے سے اس کی ہر دعا قبول ہوتی ہے۔ جن لوگوں کے ہاتھ اسم اعظم کا راز لگ جاتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کے خاص بندے بن جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں دین اور دنیا میں انعام یافتہ بنا دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان سے نہ کبھی ہٹنے والی اللہ تعالیٰ ان کو دولت میسر فرماتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ جو اسم اعظم کے ان ناموں کو پڑھے گا، اللہ تعالیٰ کے ناموں کے ساتھ ان کو جو اللہ کو پکارے گا، اللہ تعالیٰ کے صفاتی ناموں سے پکارے گا تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ اپنے فیوز اور برکات سے اس کو نوازیں گے، اور اللہ تعالیٰ اس کو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے مالا مال کر دیں گے، اور دوسروں کے لیے بھی اس کو باعث رحمت بنا دیں گے۔ اس کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث ہے، حضرت اسماء بنت یزید رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کا اسم اعظم ان 2 آیتوں میں چھپا ہوا ہے۔ وہ کون سی 2 آیتیں؟ وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَٰنُ الرَّحِيمُ الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ یا حی یا قیوم اس میں بھی ذکر ہوا ہے، یعنی کہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ اسم اعظم ہے۔ حضرت بریدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو ان الفاظ کا ورد کرتے ہوئے سنا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس بندے نے اللہ تعالیٰ کا اسم اعظم اختیار کر کے دعا کی ہے، یہ اسم اعظم ایسا ہے کہ اس کے ذریعے سے جو بھی دعا مانگی جاتی ہے اللہ تعالیٰ وہ دعا قبول فرما لیتے ہیں۔ اس کے علاوہ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ مسجد نبوی میں بیٹھا ہوا تھا، ایک شخص نماز پڑھ رہا تھا، نماز کے بعد اس نے یہ دعا مانگی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس شخص نے اللہ تعالیٰ کے اسم اعظم کے ذریعہ سے دعا مانگی ہے، اور اسم اعظم وہ مبارک نام ہے کہ جس کے ذریعہ سے اللہ تعالیٰ سے جو التجا کی جاتی ہے وہ پوری ہوتی ہے۔ اس نے کن الفاظوں سے اللہ کو پکارا؟ اس نے فرمایا یا ذل جلال والاکرام یا حی یا قیوم۔ اس میں بھی یا حی یا قیوم کا ذکر ہوا، تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ جو یا حی یا قیوم ہے یہ اللہ تعالیٰ کا اسم اعظم ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ اس کے ذریعہ سے اللہ تعالیٰ سے جو بھی دعا مانگیں گے اللہ تعالیٰ آپ کی وہ دعا قبول فرمائیں گے، معرفت کے دروازے کھولیں گے، ہر نعمت اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آپ کے آگے اللہ نشاور فرمائیں گے۔ اور اس کے علاوہ یہ جو 12 فضائل میں نے آپ سے ذکر کیے ہیں آپ کو یہ بھی حاصل ہوں گے، کرنا آپ نے کچھ بھی نہیں ہے، یا حی یا قیوم پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ آپ کو اس کی یہ تمام برکات آپ کو حاصل ہوں گی، عمر دراز ہوگی، بیماری سے شفا ہوگی، ہر طرح کی پریشانی آپ کی دور ہوگی، حاجت آپ کی اللہ تعالیٰ حاجت روائی فرمائیں گے، ہر طرح کے مرض سے اللہ تعالیٰ آپ کو محفوظ فرمائیں گے، حافظہ قوی ہوگا، کن ذہنی ختم ہو جائے گی۔ انشاءاللہ تعالیٰ جو اللہ کے انعام و اکرام کا اس میں ذکر کیا گیا وہ تمام تر آپ کو حاصل ہوں گے، خوشحالی نصیب ہوگی، کیونکہ یہ حضوری کیفیت رکھنے والے اذکار ہیں جس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی حضرت فاطمہ
ज़हरा को भी सिखाए। इंशाअल्लाह ताला उम्मीद करते हैं कि आप ज़रूर इनके जिक्र करेंगे, 1000 मरतबा इसको ज़रूर पढ़ने का मामूल बनाएंगे। जैसे आप फजर की नमाज अदा करेंगे उसके बाद आप 1000 मरतबा इसको पढ़ने का रोजाना मामूल बनाएंगे, क्योंकि जितना आप चाहते हैं कि आपको इसका फायदा हासिल हो उतना आप अल्लाह के जिक्र में मशगूल रहेंगे। उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक कर दें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें। इसी के साथ इजाजत चाहते हैं। व आखिरुद्दअवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाह हाफिज।